मानव समाचार, मानवता के हक में। आदाब, मैं हूं इमरान राशिद और आप देख रहे हैं मानव समाचार। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सुन्नी अशरफ एकेडमी के सदर आली जनाब हाजी अतहर हुसैन अशरफी साहब। आज हम मौसूफ से आली जनाब अब्दुल हमीद अजहरी साहब के ताल्लुक़ से कुछ जानना चाहेंगे। मरहूम आज हमारे दरमियान नहीं रहे, लेकिन जनाब अतहर हुसैन अशरफी साहब का और मौलाना का देरीना ताल्लुक़ रहा। उनकी जो सरगर्मियाँ हैं कौम मिल्लत के लिए, उन सरगर्मियों में अतहर हुसैन अशरफी साहब और मौलाना अब्दुल हमीद अजहरी साहब साथ चले हैं। हम आपका इस्तकबाल करते हैं मानव समाचार में। सबसे पहले तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपका और मौलाना का साथ ये कितने वर्षों का साथ रहा है? ऐसे तो मौलाना को मैं होश संभालने के बाद से मौलाना का नाम सुनता था जी। बिलखुसूस जिस वक्त तो हमारे शहर में सब बारात के मौके पर बम ब्लास्ट हुआ और जिस तरह मौलाना ने उस फील्ड में आकर अपने शहर की, अपनी मिल्लत की नुमाइंदगी का हक अदा किया जी। बावजूद इसके कि उनका मसलक, उनका अकायद अलग था, मेरा मसलक, मेरे अकायद अलग है, लेकिन उन्होंने मेरा दिल जीता और दिल में ये ख्याल हुआ कि जो शख्स मिल्लत के लिए, कौम के लिए, शहर के लिए इतना दर्द रखता है तो उसके पीछे चलने में हमें ज़रूर चलना चाहिए। और उनके पीछे चलने में मैं अपने आप को फ़ख्र महसूस करता था जी। और अक्सर बेशतर मैं कहता था कि अगर कुछ सीखना है कौम का काम करने के लिए, मैं अशरफ एकेडमी के मिंबरान के सामने जी और दिगर सुन्नी तंजीमों के सामने ये बात हमेशा कहता था कि अगर कौम का सच्चा खादिम देखना है, कौम की सच्ची रहनुमाई करने वाला देखना है, जिसकी अपनी ज़ात में खुद गर्जी नहीं है, वो शख्स का नाम मौलाना अब्दुल हमीद अजहरी साहब है। 1000 साल नरगिस अपनी बेलबुरी में रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है अली जनाब अकबर सेठ अशरफी साहब। मौलाना अब्दुल हमीद अजहरी साहब राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा के ऑल इंडिया सदर थे और मौसूफ यानी कि अकबर सेठ साहब जो हैं ये राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा के मालेगांव के जो है सदर हैं और इनका भी जो है मौसूफ का भी मरहूम से काफ़ी ताल्लुक़ रहा है। इन्होंने भी बहुत सा वक्त मरहूम के साथ गुजारा है। हम आपका इस्तकबाल करते हैं मानव समाचार में। कोई ऐसी बात मौलाना की जो आपको याद रह गई हो या जिस बात ने, जिस अमल ने आपको बहुत मुतासिर किया हो, हम चाहते हैं कि आप नाज़रीन को बताएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौलाना अब्दुल हमीद अजहरी साहब का हर वक्त हर चीज़ याद रखने जैसी है जी। उनकी कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो हम भुला सकें। आज हमने इस तरीके का एक खादिम को खोया है, एक मुजाहिद मिल्लत को खोया है कि उसके खिलाफ भरना दूर दूर तक हमारे लिए नज़र नहीं आ रही है। फिर भी अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह इसका कोई ना कोई नेमत बदल हमें अता कर। दूसरी बात यह कि मौलाना की हर बात अभी 24 तारीख को हम लोग DYSP मैडम के वहाँ अयादत के लिए गए। वहाँ उन्होंने एक जुमला बोला, DYSP साहब ने बोली कि मौलाना आप इस उम्र में इतना काम करते हो, हमें बहुत अच्छा लगता है। तो वो बोले कि देखो मेरा उसमें कमाल नहीं है, कमाल तो इन लोगों का है, ये मेरी ताकत है, ये मेरी हिम्मत है। ये लोग मेरे को हिम्मत देते हैं, ताकत देते हैं, तो हम लोग ये सब काम कर पाते हैं। उनके लिए मुझसे कुछ ऐसा ये अल्फाज निकलते हैं, ऐसे ही लोगों को कुछ कहते हैं जिन्हें कहा गया सूरज ज़िंदगी की रमक छोड़ जाएंगे, ता देर जगमगाएगी इनकी निशानियाँ, ये डूब भी गए तो शफक छोड़ जाएंगे। मैं अल्लाह से दुआ कहूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनकी मग़फ़िरत फरमा और हमको इसका नेमुल बदल अता फरमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मुर्खा 4 दिसंबर सनीचर गमनाक ख़बर मौसूल हुई कि शहर के जय्यद बुज़ुर्ग आलिम दीन हज़रत मौलाना अब्दुल हमीद साहब अज़हरी रहमतुल्लाह अलैह इस दार फ़ानी से दार बक़ा की जानिब रुख़सत हो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मौलाना अब्दुल हमीद अज़हरी साहब रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी जुहद मुसलसल से इबारत रही है।
مولانا کے بہت سارے وصف ہیں اور بہت ساری خوبیاں اور ان کے اندر کمالات تھے۔ انہی ساری خوبیوں اور کمالات کے تئیں وہ شہر مالیگاؤں ہی نہیں، صوبہ مہاراشٹر ہی نہیں، بلکہ ملک گیر پیمانے پر شہرت یافتہ تھے، اور ہر علمی طبقے کے اندر ان کی اپنی ایک شناخت اور پہچان تھی۔ مولانا کے اندر حق گوئی اور بے باکی حد درجہ موجود تھی، اور مولانا مسلمانوں کے تئیں بہت فکر مند رہا کرتے تھے، بلکہ دبے کچلے مسلمانوں کے ساتھ ساتھ پوری انسانیت کے لیے وہ فکر مند رہا کرتے تھے کہ کس طرح سے ان کو انصاف ملے۔ مالیگاؤں شہر کے اندر مولانا کی ایک اپنی الگ شناخت تھی۔ 2006 بم بلاسٹ کے موقع پر بے قصوروں کی رہائی کے لیے مولانا نے شہر مالیگاؤں سے بمبئی اور بمبئی سے دلی تک کا سفر کیا، اور ایوانوں کے اندر کل جماعتی تنظیم کے ساتھ مل کر کے نمائندگی کا حق ادا کیا، بلکہ پرائم منسٹروں تک کے انہوں نے آنکھوں میں آنکھ ڈال کر کے، بلکہ ہاتھ کی انگلیوں سے اشارہ کر کے ان تک اپنی باتوں کو پہنچایا، اور انصاف کے لیے انہوں نے آواز کو اٹھائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل نفس ذائقۃ الموت۔ آج کا دن صبح جب طلوع ہوا تو یہ انتہائی غمگین خبر موصول ہوئی کہ ہمارے بہت ہی عظیم رہنما اور ایک ایسی شخصیت جن کے شانہ بشانہ ہم لوگ چل کر کے مالیگاؤں شہر کی اور تمام ہی جو بھی مسائل رہتے تھے ان کے ساتھ مل کر کے ہم اپنی بات انتظامیہ تک، حکومت تک پہنچاتے تھے۔ آج وہ خبر جیسے موصول ہوئی کہ ہمارے بیچ سے ہمارے محترم قائد جناب مولانا عبدالحمید اظہری صاحب اس دار فانی سے کوچ کر گئے ہیں، ہم لوگ تو ایک دم یعنی اپنے آپ میں اپنی بساط کھو چکے اور بہت ہی زیادہ رنجیدہ اور غمگین ہو گئے۔ ہمارے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں سماچار کے مادھیم سے لوگوں تک کیا پہنچاؤں، میرا جملہ بھی ساتھ نہیں دے رہا ہے، میری زبان بھی نہیں ساتھ دے رہی ہے، ہم لوگ بہت زیادہ یعنی غمگین ہیں۔ لیکن اللہ رب العالمین کا جو حکم ہے وہ اور جو فرمان ہے اور جو فیصلہ ہے وہ ہمیں قبول ہے۔ ایک ایمان والے ہونے کے ناطے ہماری جو ذمہ داری ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے جو بھی چیز تمہیں موصول ہو اس کو تم قبول کر لو۔ ہم اس کو اللہ کا فیصلہ سمجھ کر کے قبول کر رہے ہیں۔ لیکن ایک بات میں مولانا کی شخصیت سے صرف اتنا کہہ دینا چاہتا ہوں کہ اگر میں اس چینل کے مادھیم سے پورا دن ان کے تعلق سے گفتگو کرتا رہوں تو ممکن نہیں ہے کہ میں ان کی خاصیت کو گنا سکوں۔ ایسی شخصیت دور حاضر میں گاہے بگاہے کہیں ایک ہوتی ہے، اور آج ان کا رخصت ہو جانا کل جماعتی تنظیم کے لیے اور شہر مالیگاؤں کے لیے ہی نہیں بلکہ پورے ہندوستان کے لیے بہت ہی المناک حادثہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل رات 1 بجے واٹس ایپ کے ذریعے خبر ملی کہ کل جماعتی تنظیم کے ترجمان حضرت مولانا عبدالحمید اظہری صاحب اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔ یہ خبر سن کر دل بیٹھ گیا اور کافی رات تک کی نیند نہیں آئی کہ ہماری جو قوم اور ملت کے جو ترجمان تھے اور قائد اور رہنما تھے، اللہ نے ان کی اپنی جوار رحمت میں بلا لیا۔ ہم کل جماعتی تنظیم کے سارے اراکین جب ان کے گھر پر پہنچے اور ان کو دیکھ کر کے ہماری آنکھیں نم ہو گئی اور دل جو ہے بیٹھ گیا کہ ہمارے کل تک کے جو ہمارے ساتھ تھے ڈپارٹمنٹ میں اور ہر جہاں جیسی ضرورت پڑتی تھی، مولانا عبدالحمید اظہری صاحب وہ بیماری اور ضعیفی کی حالت میں بھی وہ ہمارے ساتھ آتے تھے، وقت دیتے تھے، اور ابھی کچھ دن ہی پہلے 20 روزہ دورے پر وہ مسلم مورچہ کے پلیٹ فارم سے کئی ریلیوں اور کئی کانفرنسوں سے انہوں نے خطاب کیا۔ ہم کل جماعتی تنظیم کی جانب سے ان کے اہل خانہ کو تعزیت پیش کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین سے دعا گو ہیں کہ اللہ رب العالمین کل جماعتی تنظیم کو ان کا بہترین نعم بدل عطا فرمائے، آمین۔ اور اسی کے ساتھ ایک اعلان جو ہے میں کل جماعتی تنظیم کی طرف سے تمام ملی تنظیموں، مدارس اور سیاسی تنظیموں کے جو ذمہ داران ہیں ان سے
गुजारिश करता हूँ कुल जमाती तंजीम की तरफ से कि बरोज़ पीर बाद नमाज इशा मस्जिद हमीदिया बड़ा कब्रस्तान में हज़रत मौलाना अब्दुल हमीद हदरी साहब रहिमहुल्लाह की ताज़ियती नशिस्त मुनक़िद की गई है। तमाम हज़रात से इसमें शिरकत की अपील और गुजारिश की जाती है।